MMC न्यूज में खुशामदीद। आज की न्यूज हेडलाइंस। पाकिस्तान वाज़ेह कर चुका है, किसी भी भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। आर्मी चीफ का अमेरिका में खिताब। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अमेरिका में पाकिस्तानी कम्युनिटी से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान वाज़ेह कर चुका है कि किसी भी भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा कि भारत अपने आप को विश्व गुरु के तौर पर पेश करना चाहता है, लेकिन अमली तौर पर ऐसा कुछ नहीं। भारतीय खुफिया एजेंसी की ट्रांसनेशनल दहशतगर्द सरगर्मियों में शमूलियत आलमी सतह पर शदीद तशवीश का बायस है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा कि पाकिस्तान अमरीकी सदर ट्रंप का इंतहाई मशकूर है। सदर ट्रंप की स्ट्रैटेजिक लीडरशिप ने न सिर्फ पाक भारत जंग बल्कि दुनिया में बहुत सी जंगों को रोका। आर्मी चीफ का कहना था कि मकबूजा कश्मीर भारत का कोई अंदरूनी मामला नहीं बल्कि एक नामुकम्मल बैनुल अक़वामी एजेंडा है। कायद आज़म ने कहा था कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है। फील्ड मार्शल ने मजीद कहा कि मकबूजा कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की करारदादें भी मौजूद हैं। पाकिस्तान इन करारदादों की मुकम्मल हिमायत करता है। उनका कहना था कि गजा में जारी नस्लकशी बदतरीन इंसानी अलमिया है। गजा की सूरत हाल के आलमी और इलाकाई दोनों सतह पर शदीद मुज़म्मरात हैं। फील्ड मार्शल का कहना था कि अफगानिस्तान से फितना अल खवारिज समेत कई दहशतगर्द तंजीमें पाकिस्तान के खिलाफ मुतहर्रिक हैं। दहशतगर्दों के लिए कोई हमदर्दी नहीं, उन्हें इंसाफ का सामना करना होगा। अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग के मुताबिक पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का अमरीकी फौजी क़यादत से मिलने के लिए 2 माह में दूसरा अमरीकी दौरा पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात में बेहतरी का वाज़ेह इशारा है। ख्याल रहे कि कुछ दिन कबल ही फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ज़ोहराने की ज़ाती दावत पर व्हाइट हाउस बुलवाया था। ब्लूमबर्ग ने लिखा है कि बतौर आर्मी चीफ आसिम मुनीर को पाकिस्तान की ताकतवर शख्सियत के तौर पर जाना जाता है और समझा जाता है। खारिजा पॉलिसी, मईशत और हसास मुल्की मामलात पर उनकी बात ही हतमी होती है। सिख फौज जिसके सरबराह गुरपतवंत सिंह पन्नू ने कहा है कि पाकिस्तानी फौज के साथ मिलकर भारत का मुकाबला करेंगे। बजरिया वीडियो लिंक प्रेस कॉन्फ्रेंस में गुरपतवंत सिंह पन्नू ने कहा कि दिल्ली खालिस्तान का हिस्सा बनेगा और दिल्ली बनेगा खालिस्तान के मौजू पर 17 अगस्त को अमेरिका में रेफरेंडम होगा। हमारा एक ही अज़्म है, दिल्ली बनेगा खालिस्तान। उन्होंने कहा कि हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश के कुछ इलाके और दिल्ली खालिस्तान में शामिल हैं। सिखों को आज़ादी की तहरीक के साथ होना चाहिए। गुरपतवंत सिंह पन्नू का कहना था कि भारत ने पाकिस्तान पर हमला करके खवातीन और बच्चों को शहीद किया। पाकिस्तानी फौज के साथ मिलकर भारत का मुकाबला करेंगे। उनका मजीद कहना था कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का व्हाइट हाउस का मेहमान बनना पाकिस्तान के लिए एजाज है। कनाडा के वजीर आज़म ने भारत को तमाम नाखुशगवार वाक़यात का जिम्मेदार ठहराया। गुरपतवंत सिंह ने कहा कि भारतीय हुकूमत की जानिब से मुसलसल सिखों पर पाबंदियां लगाई जा रही हैं। वज़ीर आज़म का अज़रबैजान और आर्मीनिया के अमन मुआहदे पर मुबारकबाद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज़री सदर इल्हाम अलियव को आर्मीनिया के साथ अमन मुआहदे पर मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज़री सदर से टेलीफोन पर गुफ्तगू की और कफकास के इलाके के लिए खुशहाली के नए दौर का आगाज करने में सदर इल्हाम अलियव के किरदार को सराहा। उन्होंने तारीखी मुआहदे को मंतकी बनाने में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के किरदार को सराहा। एलामिया के मुताबिक सदर इल्हाम अलियव ने वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया और कहा कि खित्ते में पुरअमन माहौल से पाकिस्तान और वस्ती एशिया के दरमियान तरक्की और रवाबित बढ़ाने के नए मौके पैदा होंगे। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा ताउन के मुस्बत अंदाज पर इत्मीनान का इजहार भी किया। तुर्क वजीर खारजा हक्कान फीदान का कहना है कि फ़लस्तीन फ़लस्तीनियों का है। फ़लस्तीनियों को उनकी सरजमीन से बेदखल करने की कोशिश गैर कानूनी और गैर माकूल है। मिस्री हम मनसब बदर गयाती के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि गजा पर कब्जे के इसराइली मंसूबे के खिलाफ तमाम मुस्लिम ममालिक को मुत्तहिद होना होगा और आलमी बरादरी को हरकत में लाने के लिए मिलकर काम करना होगा। इस्लामाबाद में 50 से ज़ायद मसाजिद के इन्हदाम की इत्तलात और मदनी मस्जिद को शहीद करना इंतहाई अफसोसनाक है। सुन्नी उलमाए काउंसिल के सरपरस्त आला अलामा मोहम्मद अहमद लुधियानवी ने इस्लामाबाद में 50 से ज़ायद मसाजिद के इन्हदाम की इत्तलात और गुज़िश्ता रात जामिया मस्जिद मदनी रावल डैम चौक को शहीद करने के वाक़े पर शदीद दुख और अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि इस्लाम के नाम पर मार्ज़े वजूद में आने वाले मुल्क में दीनी और मिली जज्बात को मजरूह करने के मुतरादिफ है, बल्कि ये हुक्मरानों की दीन से दूरी और बेहिसी का खुला सबूत है। अलामा मोहम्मद अहमद लुधियानवी ने कहा कि मस्जिद मुसलमानों के लिए मरकज़ ईमान और रूहानी सुकून का मकाम है, जिस पर हाथ उठाना एक संगीन जुर्म और नाकाबिले बर्दाश्त इक़दाम है। उन्होंने मुतालबा किया कि हुकूमत फिलफोर इस अफसोसनाक वाक़े की तहकीकात करे, जिम्मेदारों को सख्त से सख्त सजा दी जाए और गिराई गई मसाजिद को फौरी तौर पर दोबारा तामीर किया जाए। उनका मजीद कहना था कि मसाजिद को शहीद करना दरअसल इस्लाम और उम्मत मुस्लिमा के जज्बात पर हमला है, जो किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। उन्होंने आवाम से अपील की कि वो अपने दीनी मराकिज़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअमन मगर भरपूर आवाज़ बुलंद करें और इस हवाले से किसी गफलत या बेहिस्सी का मुजाहरा ना करें।
سنی علماء کونسل کے مرکزی صدر علامہ اورنگزیب فاروقی نے شدید رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ سی ڈی اے اور اسلام آباد انتظامیہ کا رات کی تاریکی میں جامع مسجد مدنی نصف راول ڈیم چوک کو شہید کرنا اسلام اور مسلمانوں کے خلاف کھلی جنگ ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ اقدام شاعر اللہ کی توہین، دینی غیرت پر حملہ اور اہل ایمان کے جذبات کو گہرائی سے مجروح کرنے کے مترادف ہے۔ علامہ اورنگزیب فاروقی نے مطالبہ کیا کہ ذمہ داران کے خلاف فوری کارروائی کی جائے اور شہید کی گئی مسجد کو ازسر نو تعمیر کیا جائے۔ وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے قائدین نے مدنی مسجد واقعے پر اظہار افسوس کیا۔ وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے قائدین مولانا مفتی محمد تقی عثمانی، مولانا انوار الحق، مولانا سعید یوسف، مولانا محمد حنیف جالندھری اور دیگر نے اسلام آباد میں مدنی مسجد کی شہادت کو افسوسناک، قابل مذمت اور اشتعال انگیز قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ ضیاء الحق دور سے قائم قدیمی مسجد اور دینی مدرسے کو شہید کرنا اللہ رب العزت کے غیظ و غضب کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے قائدین نے کہا کہ ملک بھر میں شدید تشویش و اضطراب بلکہ اشتعال پایا جاتا ہے اور اس جسارت سے دنیا بھر کے مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں۔ اس صورتحال کی ہر قیمت پر تلافی کی جائے۔ وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے قائدین نے مطالبہ کیا کہ مسجد اور مدرسے کو اپنی جگہ پر دوبارہ تعمیر کیا جائے، ورنہ اس سے ملک کے مستقبل پر بہت منفی اثرات مرتب ہوں گے۔ وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے قائدین نے کہا کہ ملک کو بد امنی اور افتراق کا شکار کرنے والے ایسے فیصلہ سازوں کی نشاندہی کر کے ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے اور آئندہ کے لیے ایسے کسی بھی اقدام سے توبہ و استغفار کا اہتمام کیا جائے۔ مرکزی ترجمان ایم ایس او پاکستان نے مدنی مسجد کو شہید کرنے پر مذمتی بیان جاری کیا۔ مدرسۃ المسلم کے ساتھ ملحقہ مدنی مسجد جو کہ اوقاف کے زیر انتظام تھی اور اس کے امام اور خطیب مولانا سید طاہر شاہ صاحب تھے۔ جب سے ہم نے مدرسے کا انتظام و انصرام سنبھالا تب سے اب تک مسجد کے انتظام کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں تھا اور ہمارے انتظامیہ کے ساتھ جو بات چیت چلتی رہی وہ مدرسۃ المسلم کے متعلق تھی۔ انتظامیہ کی طرف سے مدنی مسجد کو شہید کرنا شرعی طور پر ایک غیر اخلاقی حرکت ہے۔ ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ مساجد اللہ تعالیٰ کی عظمت کے نشان ہیں، ان کو گرانا شرعاً اور قانوناً بھی درست نہیں ہے۔ علماء کرام اس پر جو لائحہ عمل تیار کرتے ہیں ہمیں صفحے اول میں پائیں گے۔ یوٹیوب میں ایک بڑی تبدیلی کا اطلاق۔ یوٹیوب میں ایک ایسی بڑی تبدیلی کی جا رہی ہے جو کم عمر یوزرز کو کچھ زیادہ پسند نہیں آئے گی۔ یوٹیوب کی جانب سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹیکنالوجی پر مبنی ایک فیچر متعارف کرایا جا رہا ہے جس کے ذریعے یوزر کی عمر کی جانچ پڑتال کی جائے گی۔ کمپنی کے مطابق اس نئے سسٹم کا مقصد بہترین اور عمر کے مطابق تجربہ اور تحفظ فراہم کرنا ہے۔ کمپنی نے ایک بلاگ پوسٹ میں بتایا کہ آئندہ کچھ ہفتوں کے دوران ہم مشین لرننگ ٹیکنالوجی کو امریکہ میں محدود یوزرز کی عمر کا تخمینہ لگانے کے لیے استعمال کریں گے۔ بلاگ پوسٹ کے مطابق اس طرح کم عمر یوزرز کے ساتھ ان کی عمر اور بالغ افراد کے ساتھ ان کی عمر کے مطابق سلوک کیا جائے گا۔ اے آئی ٹیکنالوجی مختلف چیزوں کے ذریعے یوزر کا عمر کا تعین کرے گی، جیسے وہ کس قسم کی ویڈیوز کو سرچ کرتا ہے، دیکھی جانے والی ویڈیو کیٹیگریز یا اکاؤنٹ کی اپنی عمر یعنی وہ کتنے عرصے سے کام کر رہا ہے۔ کراچی میں پاکستان باکسنگ کونسل کے تحت سندھ میں ہونے والی آزادی فائٹ میں باکسر رمیز قادر نے شاندار کامیابی حاصل کر لی۔ اس فائٹ کے لیے رمیز قادر کو AWT پاکستان نے اسپانسر کیا تھا۔ فتح کے بعد رمیز قادر نے AWT پاکستان کا خصوصی شکریہ ادا کیا اور کہا کہ اسپانسر کی معاونت نے ان کے حوصلے کو مزید بلند کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ کامیابی پاکستان کے نام ہے اور وہ مستقبل میں بھی ملک کا نام روشن کرنے کے لیے بھرپور محنت جاری رکھیں گے۔ السلام علیکم، میں پروفیشنل باکسر رمیز خان پشاور سے تعلق رکھتا ہوں۔ 10 اگست کو آج کراچی میں انٹرنیشنل باکسنگ ایونٹ تھا۔ الحمدللہ میں نے فائٹ کھیلی اور میں کامیاب ہو گیا۔ میں AWT مفتی سیف الرحمان عباسی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے اسپانسر کیا اور ان کی مدد سے میں ادھر آیا اور کامیاب ہو گیا۔ یہ تھیں آج کی اہم ترین اپڈیٹس۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ آپ ہر خبر سے باخبر رہ سکیں۔